अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज हम इस किताब का सबक नंबर 13 ही पढ़ेंगे। इससे पहले की वीडियो में हमने आपको सबक नंबर 13 ही पढ़ाया था, क्योंकि ये सबक बहुत ही लंबा है। अगर हम एक ही वीडियो में पढ़ाएंगे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और बहुत ज़्यादा हो जाएगा, और ज़्यादा होने की वजह से आपको जल्दी याद भी नहीं होगा, आपको पढ़ने में परेशानी होगी और मुझे पढ़ाने में भी दिक्कत हो सकती है। इसलिए कम कम पढ़ेंगे तो जल्दी याद होगा, जल्दी समझ में आएगा। इससे पहले की जो वीडियो में हमने पढ़ाया था आपको, यहाँ से लेकर यहाँ तक पढ़ाया था। आज जो हम पढ़ेंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक, जो बाकी रह गया था, इसको मश्क करेंगे। तो इससे पहले एक वीडियो में हमने आपको पहले कायदा समझाया था, उसके बाद में हमने मश्क करवाया था। आज भी सबसे पहले हम इन कवायद को समझेंगे, उसके बाद में हम अपनी मश्क करेंगे, उसके बाद हम मश्क करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम कायदा समझ लेते हैं, उसके बाद में हम मश्क करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो कायदा है ये बहुत ही अहम है, इसलिए मैं हर वीडियो में कायदा पहले समझा देता हूँ ताकि आपके समझ में अच्छी तरीके से आ जाए, क्योंकि इस कायदे को लोग पढ़ने में बहुत गलती करते हैं। देखिए, तीन दंदान वाली शक्ल को तशदीद कहते हैं। जिस हरफ पर तशदीद हो उसे मुशद्दद कहते हैं। यानी जो आपको ये तीन दांत वाला दिख रहा है इसको तशदीद कहते हैं, और जिस हरफ के ऊपर ये होता है उस हरफ को मुशद्दद कहते हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, ता के ऊपर तशदीद है तो ये ता मुशद्दद हुआ, तौ पर तशदीद है तो ये तौ मुशद्दद हुआ। तो इसको आप पहचान लीजिए। मुशद्दद हरफ को दो मरतबा पढ़ें, एक मरतबा अपने से पहले मुतहर्रिक हरफ से मिलाकर, दूसरी मरतबा ख़ुद अपनी हरकत के मुताबिक ज़रा रुक कर। जैसे यहाँ पर देखिए, तो जो है मुशद्दद है, तो इसको पढ़ेंगे दो बार। एक बार इससे पहले जो मुतहर्रिक हरफ है उससे मिलाकर, और एक बार इसकी हरकत के मुताबिक। जैसे हमज़ा तो ज़बर अत, तो ज़बर तो अत तो इसमें लोग बहुत गलतियाँ करते हैं, इसलिए मैं इस कायदे को हर वीडियो में बता देता हूँ ताकि ये समझ में आपके आ जाए। इसमें गलती लोग ये करते हैं कि जो मुशद्दद हर्फ होता है, अक्सर लोगों को मैंने देखा है कि उसको लोग एक ही बार पढ़ते हैं। जैसे कि आपने सूरह फातिहा पढ़ा होगा कुरान पाक में, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तो जो या पर है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, या जो है या मुशद्दद है, उसको पढ़ना है दो बार। लेकिन लोग उसको जिन्होंने तजवीद नहीं सीखा है, जो कुरान पाक बाकायदा सही से नहीं पढ़ पाते हैं, वो लोग पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु, इय्याका नअबुदु, यानी उसको एक ही बार पढ़ते हैं। उसको पढ़ना है दो बार, या अब हुआ दो बार, लेकिन उसको पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु। बाज़ लोग तो उसको पढ़ते हैं इय्याका नअबुदु, हमज़ा पर ज़बर लगाकर। तो इसलिए इस कायदे को आप अच्छी तरह से याद कर लीजिए, मश्क कीजिए अच्छे से, ताकि ये गलती आपसे ना हो। तो मुशद्दद हर्फ को जो है, मुशद्दद हर्फ को हमें दो बार पढ़ना है। आपको इस किताब में कहीं नज़र आए या कुरान पाक में जब आप तिलावत करें तो जहाँ भी मुशद्दद हर्फ आए वहाँ उसको आप दो बार पढ़ेंगे। अब तो, इत तो, उत तो, इस तरह से। नून मुशद्दद और मीम मुशद्दद में हमेशा गुन्ना होता है। गुन्ना के माना नाक में आवाज़ ले जाना है। गुन्ना की मिक़दार एक अलिफ के बराबर है। यानी नून पर जब तशदीद हो या मीम पर जब तशदीद हो तो उसमें गुन्ना करेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, मीम पर तशदीद है तो मीम मुशद्दद हुआ, तो इसमें हम गुन्ना करेंगे। अम्मा, इस तरह नाक में आवाज़ ले जाकर एक अलिफ के बराबर खींचने को गुन्ना कहते हैं, तो इसमें गुन्ना करेंगे। अम्मा, इम्मा, उम्मा। यहाँ पर देखिए नून पर तशदीद है तो इसमें भी गुन्ना करेंगे। अन्ना, इन्ना, उन्ना। तो इस तरह से नून मुशद्दद हो या मीम मुशद्दद हो, इन दोनों में हमेशा गुन्ना करना है आपको। जब हुरूफ़े क़लक़ला मुशद्दद हों तो उन्हें जमाव के साथ अदा करें। यानी जब हुरूफ़े क़लक़ला, हमने आपको सबक नंबर 11 में बताया था कि हुरूफ़े क़लक़ला 5 होते हैं, क़ाफ़, तौ, बा, जीम, दाल। ये 5 हर्फ पर जब तशदीद होगा, यानी जब मुशद्दद होगा, तो इन्हें खूब जमाव के साथ अदा करेंगे। जैसे तौ हुरूफ़े क़लक़ला है तो इसको हम खूब जमाव के साथ पढ़ेंगे। अब तो, इत तो, इन जमाव के साथ अदा करेंगे। हुरूफ़े क़लक़ला जब मुशद्दद हो तो उन्हें जमाव के साथ अदा करेंगे। फिर उसके बाद देखिए, पहला हर्फ मुतहर्रिक, दूसरा हर्फ साकिन, तीसरा हर्फ मुशद्दद हो तो अक्सर मरतबा, हमेशा नहीं, साकिन हर्फ को छोड़ देंगे और मुतहर्रिक हर्फ को मुशद्दद हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। जैसे अबद तुम है तो इसको अबद तुम पढ़ेंगे। यहाँ पर देखिए, बा मुतहर्रिक, दाल साकिन, ता मुशद्दद, तो पहला मुतहर्रिक, दूसरा साकिन, तीसरा मुशद्दद है। तो इसको जब पढ़ेंगे तो दाल को छोड़ देंगे, इसको आबद तुम नहीं पढ़ेंगे बल्कि आबद तुम पढ़ेंगे, आबद तुम। तो इस कायदे को भी आप अच्छे से याद कर लीजिए।
اس سبق میں تشدید کی مشق کے ساتھ ساتھ حروف قریب الصوت یعنی ملتی جلتی آواز والے حروف میں واضح فرق کریں. یعنی جو ملتے جلتے حرف ہیں جیسے تا طا ہے، زا ذال ہے، تو اس میں ہمیں فرق کرنا ہے، سیم نہیں پڑھنا ہے. یعنی جو اس میں سختی کرنی ہے اس میں سختی کریں گے، اس میں نرمی کرنا ہے اس میں نرمی کریں گے، اس کو موٹا کرنا ہے اس کو موٹا کریں گے، اس کو باریک کرنا ہے اس کو باریک کریں گے. اس کا لحاظ رکھتے ہوئے ہمیں اس کی مشق کرنی ہے. تو چلیے ہم اپنی مشق کی طرف آتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. واو تا زبر وت، تا یا زیر تی، وت تی، نون زیر نی، وت تینی. یہاں پر دیکھیے تا جو ہے مشدد ہے، تا کے اوپر تشدید ہے. تو یہ تا جو ہے، تا سے پہلے متحرک حرف کون سا ہے؟ واو ہے. تو یہ واو سے ایک بار ملائیں گے، اور تا کے بعد یا دیکھیے ساکن ہے، اور ساکن حرف کا بھی قاعدہ یہی ہے کہ اس سے ساکن حرف اپنے سے پہلے متحرک حرف سے ملا کر پڑھا جاتا ہے. تو ایک تا جو ہے ایک بار واو سے ملائیں گے، اور یہ تا کو ایک بار یا سے ملائیں گے، وت تینی. اور یہ جو واو کے بعد الف اور لام ہے اس کو نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے. تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ وت تینی. با تا زیر بت، تا قاف زبر تق، بت تق. واو کھڑا زبر وا، بت تق وا. یہاں پر دیکھیے الف ہے اور یہ لام ہے، اس کو نہیں پڑھیں گے. یہ تا جو ہے با سے ملائیں گے، تا سے پہلے جو مشدد ہے تو مشدد حرف سے پہلے متحرک حرف با ہے، تو یہ با سے ملائیں گے. اور قاف حروف قلقلہ ہے، اس میں قلقلہ کریں گے، تق. اور یہ واو کے آگے جو یا ہے اس کو نہیں پڑھیں گے. کھڑا زبر کے آگے کہیں یا لکھا ہوتا ہے اس کو نہیں پڑھا جاتا، تو اس کو پڑھیں گے بت تق وا. حمزہ ثا زبر اث، ثا الف زبر ثا، الثا. قاف زیر قی، الثاقی. با پیش بو، الثاقبو. دیکھیے یہاں پر یہ حمزہ ثا سے ملائیں گے، یہ لام جو بیچ میں ہے اس کو نہیں پڑھا جائے گا. الثاقبو. اور یہ الف مدہ ہے، الف سے پہلے زبر ہے. یہ قاف حروف مستعلیہ ہے، اس کو موٹا کریں گے، اس کو کھینچیں گے. الثاقبو. اور ثا میں سیٹی کی آواز نہ آنے دیں، یہ اسا ایسا نہیں پڑھیں گے بلکہ الثاقبو. ثا جیم زبر ثج، جیم الف زبر جا، ثجا. جیم دو زبر جن، ثجاجن. یہاں پر دیکھیے جیم حروف قلقلہ ہے اور مشدد ہے، تو اس کو ایک بار فا سے ملائیں گے اور اسے خوب جماؤ کے ساتھ پڑھیں گے، ثجاجن. اور یہ الف مدہ ہے، اس کو کھینچیں گے، ثجاجن. فا لام زیر فل، حا جیم زبر حج، فی الحج. جیم زیر جی، فی الحجی. یہاں پر دیکھیے فا لام سے ملائیں گے، نہ یہ یا پڑھیں گے نہ یہ الف پڑھیں گے کیونکہ ان کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے. یہ ساکن حرف بھی اپنے سے پہلے متحرک حرف سے ملا کر پڑھا جاتا ہے، یہ بھی قاعدہ ہم نے آپ کو بتایا ہوا ہے. تو یہ فا جو ہے لام سے ملائیں گے، فی الحجی. اور یہ جیم حروف قلقلہ ہے اور مشدد ہے، اس کو پڑھیں گے 2 بار، حجی، فی الحجی. شین حا پیش شح، حا زبر حا، شحا. دیکھیے یہ حا صحیح سے ادا کیجیے، یہ حا مشدد ہے، اس کو پڑھیں گے 2 بار، شحا. میم پیش مو، سین خا زبر سخ، مسخ. خا زبر خا، مسخا. را الف زبر را، مسخرا. تا 2 زیر 3، مسخرات. دیکھیے خا جو ہے حروف مستعلیہ ہے اور مشدد ہے، اس کو پڑھیں گے 2 بار، ایک بار سین سے ملائیں گے، ایک بار خود اس کی حرکت کے مطابق، مسخا. دیکھو 2 بار پڑھا گیا. تو اس طرح جہاں جہاں مشدد حروف آپ کو نظر آئیں اس کو آپ 2 بار پڑھیں گے، مسخرات، مسخرات. صاد دال زبر صد، دال زبر دا،
صد، قاف زبر قا، صدقا. دیکھیے صاد موٹا کریں گے، مشتعلیہ ہے، دال حروف قلقلہ ہے اور مشدد ہے، اس کو خوب جماع کے ساتھ ادا کریں گے. اور قاف بھی حروف مشتعلیہ ہے، اس کو موٹا کریں گے. صدقا، صدقا. تا زبر تا، صاد دال زبر صد، تصد. دال کھڑا زبر دا، تصدا. حمزہ دال زبر اد، دال زبر دا، ادا. را زبر را، ادرا. جیم الف زبر جا، ادرجا. تا زیر تی، ادرجاتی، ادرجاتی. دیکھیے دال حروف قلقلہ ہے، مشدد ہے، اس کو جماع کے ساتھ پڑھیں گے، را کو موٹا کریں گے. یہ جیم کے ساتھ جو الف ہے یہ الف مدہ ہے، اس کو کھینچیں گے. یہ متحرک ہے، اس کو نہیں کھینچیں گے. الدرجاتی، الدرجاتی. میم زیر می، نون دال زبر ند، مند. دال میم زبر دم، مندم. عین زیر عی، مندمعی، مندمعی. یہاں پر جو الف لام ہے اس کو نہیں پڑھیں گے، ان نون کو دال سے ملا کر پڑھیں گے. واو ذال زبر وذ، ذال کھڑا زبر ذا، وذا. کاف زیر کی، وذاکی. را یا زیر ری، وذاکری. نون زبرنا، وذاکرین. دیکھیے یہ ذال مشدد ہے، اس کو پڑھیں گے 2 بار اور اس پہ کھڑا زبر ہے، کھینچیں گے. وذا. اور پھر کاف کو نہیں کھینچیں گے، یا مدہ ہے، یہاں پہ یا ساکن سے پہلے زیر ہے، اس کو ہم کھینچیں گے. وذاکرین. اور نون کو نہیں کھینچیں گے، نون متحرک ہے. وذاکرین. حمزہ را زبر ار، راح زبر رح، الرح. میم کھڑا زبر ما، الرحما. نون پیش نو، الرحمانو، الرحمانو. یہ دیکھیے جو لام ہے اس کو نہیں پڑھا جائے گا، یہ اس پہ کوئی حرکت نہیں ہے. یہ حمزہ کو را سے ملائیں گے، الرحمانو. اور میم کو کھینچیں گے کیونکہ میم پہ کھڑا زبر ہے. نون زا پیش نز، زا زیر زی، نزی. لام زبر لا، نزلا، نزلا. فا زبر فا، سین زبر سا، فسا. نون پیش نو، فسنو. یا سین زبر یس، فسنو یس. سین زیر سی، فسنو یسی. را پیش رو، فسنو یسرو. ہا الٹا پیش ہو، فسنو یسرہو، فسنو یسرہو. واو شین زبر وش، شین میم زبر شم، وشم. سین زیر سی، وشمسی. دیکھیے یہاں پر دونوں شین ہیں، یہاں پر بڑی شین بھی ہے اور چھوٹی شین ہے، اس کو ہمیں فرق کرنا ہے دونوں میں. وشمسی، وشمسی. نون زبرنا، قاف صاد پیش قس، نقص. صاد پیش سو، نقصو، نقصو. دیکھیے قاف مشتعلیہ، صاد بھی حرف مشتعلیہ، دونوں کو موٹا کریں گے. نقصو. اور صاد مشدد بھی ہے تو اس کو پڑھیں گے 2 بار، نقصو. واو صاد زبر وس، صاد کھڑا زبر صا، وصا. لام زیر لی، وصالی.
हा या ज़ेर ही, वस्सालिही, नून ज़बरना, वस्सालिहीना, वस्सालिहीना। स्वाद को मोटा भी करेंगे और खींचेंगे खड़ा ज़बर की वजह से। यहाँ पर या मद्दा है, इसको भी खींचेंगे। वस्सालिहीना, फा वाद ज़बर फद, वाद लाम ज़बर बल, फव्वल, नून अलिफ ज़बर ना, फव्वलना, फव्वलना, वाव बाद ज़बर वब, बाद पेश बू, वब्बू, हा खड़ा ज़बर हा, वब्बुहा, वब्बुहा, वाव तो ज़बर वक, तो वाव पेश तू, वत्तू, रा ज़ेर री, वत्तूरी, वत्तूरी। ये तो हुरूफ कलकला है, इसको खूब जमाव के साथ पढ़ेंगे, मुशद्दद है और मोटा भी करेंगे। वत्तूरी, वाव तो ज़बर वक्त, तो या ज़बर तय, वत्तय, रा ज़ेर री, वत्तयरी, वत्तयरी। हमज़ा तो ज़बर अत, तो ज़बर तो, अत, लाम अलिफ ज़बर ला, अत्तला, क़ाफ पेश क़ू, अत्तलाक़ू, अत्तलाक़ू, वाव वा ज़बर वज़, वा अलिफ ज़बर वा, वज़्ज़ा, हा ज़ेर ही, वज़्ज़ाही, रा पेश रू, वज़्ज़ाहिरु, वज़्ज़ाहिरु। देखिए ये ज़ा हुरूफ़ मुस्तालिया है और मुशद्दद है, इसको पढ़ेंगे 2 बार और इसको मोटा भी करेंगे और इसके साथ में अलिफ मद्दा भी है, इसको खींचेंगे भी। वज़्ज़ाहिरु, लाम ज़ा ज़ेर लिज़, ज़ा खड़ा ज़बर ज़ा, लिज़्ज़ा, लाम ज़ेर ली, लिज़्ज़ाली, मीम या ज़ेर मी, लिज़्ज़ालिमी, नून ज़बरना, लिज़्ज़ालिमीना, लिज़्ज़ालिमीना। देखिए ज़ा को मोटा करेंगे, इसमें सख्ती नहीं पैदा होने, लिज़्ज़ालिमीना, बल्कि लिज़्ज़ा, नरमी। इसको ये ज़ा है हुरूफ़ मुस्तालिया है, इसको नरमी से पढ़ना है। लिज़्ज़ा, इसमें सीटी ना पैदा हो, लिज़्ज़ा, ज़ा की तरह ना पढ़ें इसको। लिज़्ज़ालिमीना, और इसको खींचेंगे, खड़ा ज़बर है और यहाँ पर या मद्दा, इसको भी खींचेंगे। लिज़्ज़ालिमीना, सीन आइन पेश सु, आइन ज़ेर ई, सुई, रा ता ज़बर रत, सुइरत, सुइरत। इसको आइन सही से अदा कीजिएगा, सुइरत। या पेश यू, वाव फा ज़बर वफ, युवफ, फा ज़बर फा, युवफ़ा, युवफ़ा। हा क़ाफ पेश हुक़, क़ाफ ता ज़बर क़त, हुक़्क़त, हुक़्क़त। हा क़ाफ ज़बर हक़, क़ाफ 2 पेश क़ुन, हक़्क़ुन। रा काफ ज़बर रक, काफ ज़बर का, रक्का। बा ज़बर बा, रक्कबा, काफ ज़बर का, रक्कबका, रक्कबका। ये रा को मोटा करेंगे और काफ जो है मुशद्दद है, इसको 2 बार पढ़ेंगे। वाव लाम ज़बर वल, लाम ज़बर ला, वल्ला। ज़ाल या ज़ेर ज़ी, वल्लज़ी, नून ज़बरना, वल्लज़ीना, वल्लज़ीना।
میم میم زیر میم، میم الف زبر ما، مما. دیکھیے یہاں پر میم مشدد ہے اور اس میں ہم غنہ کریں گے، اس کو ہم نے آپ کو بتایا ہوا ہے. مما، یہ غنہ بھی کریں گے اور یہ الف ہے، الف مدہ ہے، اس کو کھینچیں گے. مما، حمزہ میم پیش میم زبر ما، تا دو زیر تین، امتن. یہ بھی میم مشدد ہے، میم پر تشدید ہے، اس میں بھی غنہ کریں گے. امتن. فا زبر فا، حمزہ میم پیش فأم، میم پیش مو، فأم. ہا الٹا پیش ہو، فأمہ. دیکھیے یہاں پر میم مشدد ہے، اس میں بھی غنہ کریں گے اور اس کو کھینچیں گے. فأمہ. میم پیش مو، سین میم زبر سم، مسم، میم دو زبر من، مسمن، مسمن. دیکھیے میم میں غنہ کریں گے، مسمن. جیم نون زبر جن، نون کھڑا زبر نا، جننا. تا دو زیر تین، جناتن. دیکھیں نون بھی مشدد ہے، اس میں بھی غنہ کریں گے، جناتن. تو دوستو ہم نے اس کو ہجے پڑھ لیا، اب ہم اس کو رواں پڑھ لیتے ہیں. والتینی، والتینی، بالتقوی، بالتقوی. الثاقب، الثاقب. ثجاجا، ثجاجا. فی الحج، فی الحج. شحا، شحا. مسخرات، مسخرات. صدق، صدق. تصدى، تصدى. الدرجات، الدرجات. من الدمع، من الدمع. والذاكرين، والذاكرين. الرحمن، الرحمن. نزل، نزل. فسنيسره، فسنيسره. والشمس، والشمس. نقص، نقص. والصالحين، والصالحين. فضلنا، فضلنا. والضحى، والضحى. والطور، والطور. والطير، والطير. الطلاق، الطلاق. والظاهر، والظاهر. للظالمين. سعرت، سعرت. يوفى، يوفى. حقت، حقت. حق، حق. ركبك، ركبك. والذين، والذين. مما، مما. أمة، أمة. فأمه، فأمه. مسمن، مسمن. جنات، جنات.
दोस्तों हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक ये मश्क कंप्लीट कर लिया है, हमारा ये मुकम्मल हो गया है। बाकी आने वाली वीडियोज़ में जो सबक बचा है ये वाला, ये हम आने वाली वीडियोज़ में इसकी मश्क करेंगे। जब तक आप लोग इसको अच्छे से याद कीजिए, मश्क कीजिए। कोई चीज़ समझ में अगर नहीं आती है तो हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।